अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ इरम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सरगोदा में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आता है, लेकिन वो वाक़या बताने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगी कि ये वीडियो बनाने में और इसका मटेरियल इकट्ठा करने में बहुत मेहनत और बहुत वक्त लगता है। अगर आप लाइक कर देंगे तो बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई होगी और वीडियो की रीच ज़्यादा से ज़्यादा होगी और लोगों को इस चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस होगी। अगर आप लाइक करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा वाक़ये की तरह। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि एक औरत जिसकी उम्र 47 ईयर है, थंबनेल से आपने देख ही लिया होगा, आपको अंदाज़ा हो गया होगा कुछ केस का, जिनकी पिक्चर आप मेरे बैक स्क्रीन देख सकते हैं। ये कोई बच्ची नहीं है, जब जिसे अगर हम कहते हैं ना कि 16 साल या 18-20 साल 25 साल तक भी चलो कुछ नादानियाँ या कुछ गलतियाँ हो सकती हैं, लेकिन 47 ईयर्स में आप 6 बच्चों की माँ होके और कोई गरीबी नहीं, इंतहाई जिसे कहते हैं ना कि वेल सेटल्ड फैमिली, इंतहाई दीनदार फैमिली और एक ख़ानदानी लोग जिन्हें हम अपनी टर्म्स में कहते हैं, एक ऐसा ख़ानदान था और एक ऐसी खातून थी। जब कभी किसी औरत के साथ अगर ज़्यादती होती है तो तमाम लोग खड़े हो जाते हैं, मीडिया खड़ा हो जाता है, रिश्तेदार खड़े हो जाते हैं, आप में हम सब खड़े हो जाते हैं। लेकिन जब मर्द के साथ ज़्यादती होती है तो सब खामोश होते हैं। मगर मैं समझती हूँ कि ऐसा नहीं करना चाहिए। मर्द और औरत दोनों इंसान हैं, दोनों को इंसान ही समझना चाहिए और उनको इंसानों के तरीके से ही ट्रीट और डील करना चाहिए। वाक़या कुछ यूँ होता है कि वो औरत अपने हस्बैंड को अपने ही किराएदार के साथ मिलके कत्ल करा देती है। किराएदार ने जो तफ्तीश में बयान दिया, उसने ये कहा कि मुझे इस औरत ने 1,35,000 रुपये एडवांस दिए थे और 5 लाख रुपया टोटल मुझे देने का वादा किया था, जिसकी वजह से ये पैसों की वजह से मैंने इस शख्स को मार दिया। और मज़ीद तफ्तीश में जब वो औरत को लेते हैं तो उससे ये इंकशाफ होता है कि इस औरत का और वो लड़का ही था, 27-28 साल उसकी एज, आप उसकी पिक्चर भी मेरे बैक स्क्रीन देख सकते हैं। शफ़ाकत नाम है इस मुलज़िम का और ये जो लड़का है ये उनका किराएदार था, अपनी फैमिली के समेत 8,000 रुपये का 2 कमरों वाला, जो उस पूरे घर में जो ऐसे पूरे पोर्शंस होते हैं उसमें से उसने 2 कमरे लिए हुए थे और वहाँ पे ये 8,000 रुपया किराया दे के ही रह रहा था। उसको ये जो मालिक मकान जिसको इसने कत्ल किया है, अलग से एक स्टैंड भी बना के दिया था जिस पे वो बाइक वगैरह और अपना जो भी सेफ साइड पे वो रखता था। घर से वो खाना तक देता था, हर चीज़ देता था, लेकिन उसने इस चीज़ की भी लाज न रखी और उसी की बीवी के साथ रंग रलियाँ मनाने लगा। और बीवी की बदबख्ती देखें कि 6 बच्चे, इंतहाई अमीर और सेटल्ड दीनदार शौहर को छोड़ के एक कैसे लड़के के पीछे जो कि जूतों की फैक्ट्री में काम करता था, जो कि 8,000 रुपये दे के, यानी कि ये उसकी माली हैसियत थी, तो उसने अपना घर बार बच्चे शौहर किसी चीज़ का भी ना सोचा और उसके साथ ताल्लुकात बना लिए। कुछ वक्त गुज़रता गया, 8 से 10 महीने। अब ज़ाहिर शौहर है, घर पे रहता है, पता तो चलना है, वो किराएदार है, वो भी घर पे रहता है, पता तो चलना है। पता चल गया, उसने बीवी को फिर भी माफ़ कर दिया, लेकिन उसने जो किराएदार था उसको बोला कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब ज़ाहिर है किसी के ऊपर भी ये वाक़या आता है तो उसने हाइपर तो होना है, वही हुआ। लेकिन उस किराएदार ने फिर उसकी बीवी को बोला कि जो तुम्हारा हस्बैंड है उसको पता चल गया है और वो मुझे मार देगा। अब बीवी ये बयान देती है कि मैंने उसको पैसे दिए हैं और ये कहा है कि तुम इसको मार दो, क्योंकि मुझे ये डर था कि मेरा शौहर उसको मार देगा और वो गरीब बंदा था। अब अल्लाह की बंदी, वो गरीब बंदा था, तुम उसको नहीं मरवाना चाहती थी और तुमने अपने 6 बच्चों के बाप को मार दिया, तुमने अपने शौहर को मार दिया जिसने तुम्हें अपना नाम दिया, अपने ख़ानदान में रखा, इज़्ज़त दी, ज़िंदगी का इतना अरसा तुम्हारे साथ गुजारा। बहुत अफसोस हुआ, इंतहाई अफसोस हुआ। फिर उस लड़के ने मज़ीद तफ्तीश में बताया कि मोहतरमा ने उनको पैसे दिए कि आप मेरे शौहर को मार दो, हम फर्दर शादी कर लेंगे, जितनी भी प्रॉपर्टी वगैरह थी वो भी हमें मिल जाएगी
اور جو ہے نا مطلب سب کچھ ہم ہڑپ لیں گے، تم اور میں شادی کر لیں گے اور ہنسی خوشی رہنے لگ جائیں گے۔ اب اس لڑکے کو کیا چاہیے تھا؟ یہی سب کچھ تو چاہیے ہوتا ہے سب کو۔ اس نے بھی وہی کیا جو اس نے کہا۔ اس نے اپنے ایک دوست کو پیسے دیے جو کہ ایک فروٹ کی ریڑھی چلاتا تھا جو لڑکا، اور پیسے دے کے انہوں نے ایک پسٹل خریدا، اور اس عورت کو باقاعدہ وہ پسٹل دکھایا بھی گیا کہ یہ پسٹل ہم لے کے آئے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے دروازہ نوک کیا، نوک کر کے جب وہ بندہ باہر آیا تو ونس اے ٹائم انہوں نے 12 فائر مار دیے۔ اب ایک اس کی ٹانگ کو لگا اور ایک اس کے پیٹ میں لگا، باقی فائر چھوٹ گئے۔ پھر اس کو جو عورت ہے اس کا جو بینوئی ہے وہ اس ٹائم اس کے گھر ہوتا ہے، تو وہ فوراً سے اس کو ہاسپٹل لے جاتا ہے۔ 30 دن وہ بندہ ایڈمٹ رہتا ہے اور انتہائی نازک حالت میں رہتا ہے، لیکن اس کو سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود بھی وہ اپنی بیوی کے خلاف ایک لفظ نہیں بولتا۔ پھر وہ ٹھیک ہو کے گھر آتا ہے، پھر اس کو بیوی اگین کھانے میں زہر دے دیتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب جو پچھلا کیس تھا گولیوں والا، اس میں بیوی ہی مدعی بنی، کیونکہ ظاہر ہے وہ ہاسپٹل میں تھا اور اس کے جیٹ نے بھی، ظاہر ہے اس ٹائم ان کو آئیڈیا نہیں تھا، تو ہر ایک کو ہوتا ہے کہ بیوی جتنی خیر خواہ ہو سکتی ہے اتنا کوئی بھی نہیں ہو سکتا، لیکن حالات ہر جگہ ایک جیسے نہیں ہوتے، کہیں پہ شوہر بھی آپ کے نہیں ہوتے، کہیں بیویاں بھی آپ کی نہیں ہوتی، کہیں بہن بھائی بھی آپ کے نہیں ہوتے، لیکن اس وقت میں کسی کو علم ان چیزوں کا نہیں ہوتا۔ مدعیت چونکہ اس عورت کی تھی، کیس آگے چلتا ہے، اب پولیس جب مزید تفتیش کرتی ہے، مزید کیس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے، اس کے اوپر سرچ آپریشن کرتی ہے، کچھ کالز کی ریکارڈنگز اور کچھ جو فون نمبرز کی لوکیشن سے وہ لڑکا شفاقت پکڑا جاتا ہے، جو کہ قتل کرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ ہاسپٹل آنا جانا یہ سب یعنی کہ رہتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ گاؤں چلا جاتا ہے، یعنی کہ یہ جب اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کے بعد جا کے پولیس بھی ہماری ماشاء اللہ سے ہے نا، تو یہ ساری انویسٹیگیشن ہوتی ہیں، اور پھر وہ لڑکا پکڑا جاتا ہے، پھر اس عورت کے بیان آتے ہیں، اور پھر یہ سب چیزیں آتی ہیں کہ اب دیکھیں اس عورت کا کیا فیوچر ہوگا، اس لڑکے کا کیا فیوچر ہوگا، اس کے بچوں کا کیا فیوچر ہوگا، کہ ایک چھوٹی سی غلطی چھپانے کے لیے یا ایک چھوٹی سی بات کو دبانے کے لیے 3 سے 4 خاندان اجڑ گئے۔ اس کے بچے، ظاہر ہے وہ اب جیل چلی جائے گی، باپ مر گیا ہے تو بچے تو رلیں گے نا، کون سنبھالتا ہے، کون دیکھتا ہے، ان کی تو زندگیاں تباہ ہو گئیں، 6 بچوں کی زندگیاں تباہ، شوہر مر گیا، خود اپنی زندگی ساری زندگی جیل میں، وہ لڑکا جیل میں، اس کا دوست جیل میں، اس کی فیملی کیسے سروائیول کرے گی، یہ سب چیزیں تو چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں جن کو اگر ہم بیفور دا ٹائم دیکھ لیں، بیفور دا ٹائم ان کو ہم مینیج کرنا سیکھ جائیں، ان کے حالات کے ساتھ مقابلہ کرنا سیکھ جائیں، ہمیں اخلاقی اقتدار ہیں جو ہماری یا جو ہماری روایات ہیں ان کے مطابق چلیں تو ایسے حالات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ آپ بھی اپنے آس پاس دیکھیں کہ کیسے وہ لوگ ہیں جو کہ شرافت کا لبادہ اوڑھے ہیں اور اپنے ہی رشتہ داروں کو اپنوں کو ہی ڈس رہے ہیں، ایسے لوگوں سے دور رہیں۔